अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, सूरह निसा चौथे पारे का 13वां रुकू सुनाया जाएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यूसीकुमुल्लाहु फी औलादिकुम लिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन फ़इन कुन्न निसाअन फ़ौक़ इस्नतैन फ़लहुन्न सुलुसा मा तरक वइन कानत वाहिदतन फ़लहा निस्फ़ु वलिअबवैहि लिकुल्लि वाहिदिन मिन्हुमा अस्सुदुसु मिम्मा तरक इन कान लहु वलद फ़इन लम यकुन लहु वलदुन ववरिसहु अबवाहु फ़लिउम्मिहि الثلث फ़इन कान लहु इख़्वतुन फ़लिउम्मिहि السुदुस मिन बअदि वसिय्यतिन यूसी बिहा औ दैन। आबाउकुम व अब्नाउकुम ला तदरून अय्युहुम अक़रबु लकुम नफ़अ फ़रीज़तम मिनल्लाह इन्नल्लाह कान अलीमन हकीमा। तर्जुमा। अल्लाह तुम्हें ताकीदी हुक्म देते हैं तुम्हारी औलाद के बारे में कि मर्द के लिए दो औरतों के हिस्से के बराबर है। फिर अगर वो औरतें दो से ज़्यादा हों तो इनके लिए इस माल का 2/3 हिस्सा है जो मरने वाले ने छोड़ा, और अगर वो औरत एक हो तो उसको आधा हिस्सा मिलेगा, और मरने वाले के वालिदैन में से हर एक के लिए 1/6 हिस्सा है इस माल में से जो मरने वाले ने छोड़ा, अगर इसकी औलाद हो। फिर अगर इसकी औलाद ना हो और इसके वालिदैन इसके वारिस हों तो उसकी माँ को 1/3 मिलेगा। फिर अगर उस मरने वाले के भाई हों तो उसकी माँ को 1/6 हिस्सा मिलेगा। वसीयत के बाद जिसकी वसीयत मरने वाला करे और कर्ज़ अदा करने के बाद, तुम्हारे बाप और तुम्हारे बेटे तुम नहीं जानते कि नफ़ा के एतबार से इनमें तुमसे ज़्यादा करीब कौन है। यह मुक़र्रर किए हुए हिस्से के तौर पर है अल्लाह की तरफ से। यकीनन अल्लाह इल्म वाले हिकमत वाले हैं। वलकुम निस्फ़ु मा तरक अज़वाजुकुम इल्लम यकुन लहुन्न वलद फ़इन कान लहुन्न वलदुन फ़लकुमुर रुबउ मिम्मा तरक्न मिन बअदि वसिय्यतिन यूसीन बिहा औ दैन वलहुन्नर रुबउ मिम्मा तरक्तुम इल्लम यकुन लकुम वलद फ़इन कान लकुम वलदुन फ़लहुन्नस्सुमुनु मिम्मा तरक्तुम मिन बअदि वसिय्यतिन तूसून बिहा औ दैन वइन कान रजुलुन यूरसु कलालतन अव इम्रअतुन वलहु अखुन औ उख्तुन फलिकुल्लि वाहिदिन मिन्हुमा अस्सुदुस फ़इन कानू अक्सर मिन ज़ालिक फ़हुम शुरकाउ फ़िस्सुलुसि मिन बअदि वसिय्यतिन यूसा बिहा औ दैनिन गैर मुदार वसिय्यतम मिनल्लाह वल्लाहु अलीमुन हलीम।
اور تمہارے لیے اس مال کا آدھا حصہ ہے جو تمہاری بیویوں نے چھوڑا اگر ان کی اولاد نہ ہو، پھر اگر ان کی اولاد ہو تو تمہارے لیے چوتھائی حصہ ہے اس مال میں سے جو بیویاں چھوڑے وصیت کے بعد، جس کی وصیت کرے اور قرض ادا کرنے کے بعد، اور ان عورتوں کے لیے چوتھائی حصہ ہے اس مال میں سے جو تم شوہر چھوڑو اگر تمہاری اولاد نہ ہو، پھر اگر تمہاری اولاد ہو تو انہیں 8واں حصہ ملے گا اس مال میں سے جو تم شوہروں نے چھوڑا وصیت کے بعد، جس کی تم وصیت کرو اور قرض ادا کرنے کے بعد۔ اور اگر کوئی مرد ایسا ہو کہ جس کا وارث بنا جا رہا ہو کلالہ ہونے کی حالت میں، یا کوئی عورت ہو اس حال میں کہ اس کا کوئی بھائی ہو یا کوئی بہن ہو، تو ان میں سے ہر ایک کو چھٹا حصہ ملے گا۔ پھر اگر وہ اس سے زیادہ ہوں تو وہ سب تہائی میں شریک ہوں گے وصیت کے بعد، جس کی وصیت کی جائے اور قرض ادا کرنے کے بعد، اس حال میں کہ کسی کو نقصان نہیں پہنچایا جائے گا۔ یہ اللہ کی طرف سے تاکیدی حکم ہے، اور اللہ علم والے حلم والے۔ تلک حدود اللہ ومن یطع اللہ ورسولہ یدخلہ جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا وذلک الفوز العظیم۔ اور جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا تو اللہ اسے جنتوں میں داخل کریں گے جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی، جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہ بھاری کامیابی ہے۔ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا وَلَهُ عَذَابٌ مُهِينٌ۔ اور جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا اور اس کی حدود سے تجاوز کرے گا تو اللہ اسے آگ میں داخل کریں گے، اس میں وہ ہمیشہ رہے گا، اور اس کے لیے رسوا کرنے والا عذاب ہوگا۔ صدق اللہ العظیم۔